रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और ईद मुबारक। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का पहला नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेश खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। साहिब इस्मु अमीर ने तमाम मुसलमानों को ईद उल अजहा की मुबारकबाद दी है। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर ने तनाज़ों और इख्तिलाफात को हल करने में कतर के किरदार की तारीफ की है। अन्नहदा डैम की दूसरी भर्ती के मुकम्मल हो जाने के बाद वहां बहस छिड़ी हुई है और सूडान ने कहा है कि वो इथियोपिया के यकतरफा इक़दामात को मुस्तरद करता है। और हुज्जाज बैतुल्लाहिल हराम तवाफ़े इफ़ादा के बाद दोबारा मिना लौट गए हैं और आज वो तीनों जमरात पर कंकरियां मारेंगे। सामिन, ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। रहीम। साहिब इस्मु अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने कतर में सबको ईद उल अजहा की मुबारकबाद दी है और अपनी एक ट्वीट में कहा है कि मैं आपको ईद उल अजहा की मुबारकबाद देता हूं और मौला अज़्ज़ा वजल के हुजूर दुआ गो हूं कि वो हमें और अरबी और इस्लामी उम्मतों को खुशियों और मुसर्रतों के साथ ये दिन बार बार देखना नसीब फरमाए। वजीर आज़म व वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी ने सबको मुबारकबाद देते हुए अपनी एक ट्वीट में कहा है कि मैं साहिब इस्मु अमीर और कतरी अवाम को ईद उल अजहा की मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाह ताला सबको खैर व भलाई और बरकतों के साथ खुशियों का ये दिन बार बार दिखाए। हर साल और सारा साल आप बखैर रहें। नायब वजीर आज़म व वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी ने वाशिंगटन में अमरीकी सेनेट की खारजा ताल्लुकात की कमेटी के सरबराह सेनेटर बॉब मैंडेज और अमरीकी सेनेट के अराकीन सेनेटर टॉम कॉटन, सेनेटर जेम रिश और सेनेटर बिल हैगर्टी के साथ अलग अलग मुलाकातें की हैं। इन मुलाकातों में दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात और ताउन और इलाके के मौजूदा हालात पर बातचीत की गई है। अमरीकी सेनेट के इन अराकीन ने इन मुलाकातों में इलाके के अमन व इस्तेहकाम के लिए कतरी कोशिशों को सराहा है। नायब वजीर आज़म वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी ने वाशिंगटन में रियासत-ए मुत्तहिदा अमरीका की कौमी सलामती के मुशीर जनाब जैक सुलेवान के साथ भी मुलाकात की है। इस मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात और ताउन, अफगानिस्तान, इराक, शाम, फिलिस्तीन और ईरान के मौजूदा हालात पर गुफ्तगू की गई है। नायब वजीर आज़म वजीर खारजा ने दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में मुश्तरका ताउन की बरकरारी की अहमियत पर जोर दिया है। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर ने इलाके में कतर के किरदार और तनाज़ों और इख्तिलाफात के पायदार और मुस्तकिल हल तलाश करने के लिए उसकी फ़आल सारसी की तारीफ की है। वज़ारत सेहत आम्मा ने बताया है कि कल यहाँ की सोसाइटी में कोरोना वायरस के मजीद 77 यानी 77 केसेज और मुसाफिरों में 31 यानी 31 नए केसेज रजिस्टर हुए हैं। वज़ारत सेहत के ऐलान के मुताबिक कोरोना के मजीद 105 मरीज अब सेहतयाब हो गए हैं। इसके बाद मुल्क में इस वबा से सेहत पाने वालों की कुल तादाद अब 2,22,362 हो गई है। इसके साथ ही मुल्क में एंटी कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम भी जारी है, जिसमें आखिरी 24 घंटों के दौरान वैक्सीन की 21,558 डोजेज दी गईं, जबकि मजमूई तौर पर इस वक्त तक दी जाने वाली डोजेज की कुल तादाद
35,80,870 ہے۔ رحمان کے مہمانوں نے آج بدھ کے روز، جو کہ ایام تشریق کا پہلا دن اور عید الاضحیٰ کا دوسرا دن ہے، یعنی 11 ذوالحج کا آغاز کیا ہے، اور عید کے تیسرے اور چوتھے روز بھی تشریق کے یہ ایام ہوں گے۔ حجاج بیت اللہ الحرام نے کل خانہ کعبہ کا طواف افاضہ کیا، جمرۃ العقبہ پر کنکریاں ماری اور پھر منا واپس چلے گئے، تاکہ تینوں جمرات یعنی چھوٹے، وسطی اور بڑے یعنی العقبہ جمرات پر کنکریاں مارنے کا عمل مکمل کیا جا سکے۔ سعودی انتظامیہ نے کورونا کی عالمی وبا کی وجہ سے اس موقع پر حفاظت اور بچاؤ کے خصوصی انتظامات کیے ہیں تاکہ حجاج کرام کی سلامتی کی ضمانت مل سکے۔ اب علاقے اور دنیا کے کچھ دوسرے اہم واقعات کی طرف آتے ہیں، اور پہلے فلسطین چلتے ہیں اور وہاں بھی بطور خاص مسجد اقصی کا رخ کرتے ہیں، جہاں یہودی آباد کار قابض اسرائیلی فورسز کی حفاظت میں مسجد اقصی پر جارحیتوں اور چڑھائیوں کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ کل 1,00,000 سے زیادہ فلسطینی مسلمانوں نے حرم قدسی میں عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی۔ وہ بطور خاص القدس میں ہی نماز کے لیے اس لیے گئے تھے کہ وہ ان یہودی آباد کاروں کی مسجد پر چڑھائیوں کو روک سکیں۔ انہیں ہر سال اس صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور عید کی خوشیوں کے موقع پر یہ فلسطینی دکھ اور درد ہر سال دیکھنا پڑتا ہے۔ النہضہ ڈیم کے حوالے سے سوڈان نے ایک مرتبہ پھر ایتھیوپیا کے یک طرفہ اقدامات مسترد کر دیے ہیں، اور زور دے کر کہا ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ اس ڈیم کے بارے میں کوئی سمجھوتا کر لیا جائے۔ سوڈان کے وزیر اعظم عبداللہ حمدوک نے کہا ہے کہ ان کا ملک ادیس ابابا کے ساتھ ایک ایسا سمجھوتا کرنے کی ہر ممکنہ کوشش کرے گا جس کی پابندی سب کے لیے لازمی ہو۔ اور متعدد یورپی ملکوں میں بچاؤ کی ٹیمیں اس وقت کے ساتھ دوڑ کا مقابلہ کر رہی ہیں تاکہ وہاں آنے والے سیلابوں میں زندہ بچ جانے والوں کو تلاش کر کے متاثرہ علاقوں سے نکال سکیں، جبکہ ان سیلابوں نے مغربی یورپ کے علاقے میں تباہی اور بربادی مچا دی ہے۔ ان سیلابوں کے نتیجے میں وہاں 150 سے زیادہ افراد موت کے منہ میں چلے گئے ہیں۔ سب سے زیادہ اموات جرمنی میں ہوئی ہیں۔ وہاں کے مقامی ذریعوں کا کہنا ہے کہ اب بھی سینکڑوں لوگ لاپتہ ہیں۔ سیلابوں کی بڑی وجہ جرمنی، بیلجیم، سوئٹزرلینڈ، لکسمبرگ اور ہالینڈ میں ہونے والی موسلا دھار بارشیں ہیں۔ ادھر تاجکستان میں آنے والے سیلابوں میں لینڈ سلائیڈنگ کے ایک واقعے میں 10 اشخاص ہلاک اور 2 دوسرے لاپتہ ہو گئے ہیں۔ اسی طرح چین کے وسطی علاقوں میں بھی موسلا دھار بارشوں کے بعد سیلاب آئے ہوئے ہیں۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر پیش خدمت ہے۔ پیر نے تمام مسلمانوں کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی ہے۔ امریکی قومی سلامتی کے مشیر نے تنازعوں اور اختلافات کو حل کرنے میں قطر کے کردار کی تعریف کی ہے۔ النہضہ ڈیم کی دوسری بھرتی مکمل ہو جانے کے بعد وہاں بحث چھڑی ہوئی ہے، اور سوڈان نے کہا ہے کہ وہ ایتھیوپیا کے یک طرفہ اقدامات کو مسترد کرتا ہے۔ اور حجاج بیت اللہ الحرام طواف افاضہ کے بعد دوبارہ منا لوٹ گئے ہیں، اور آج وہ تینوں جمرات پر کنکریاں ماریں گے۔ ریڈیو قطر سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ فی امان اللہ۔